अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम द रिव्यू कामरान यूसुफ और शहबाज राना के साथ। द रिव्यू में हम पाकिस्तान की मईशत, खारजा अमूर और नेशनल सिक्योरिटी से जुड़े मामलात पर बात करते हैं। बिलाखिर हुकूमत ने कल कौमी असम्बली में मिनी बजट पेश कर दिया है। अब सवाल यह है कि ये मिनी बजट क्यों पेश किया गया है, क्योंकि आम तौर पर साल में एक ही बजट आता है। इसकी दो ही वजूहात हो सकती हैं, या तो जब आप सालाना बजट पेश करते हैं आपके अंदाजे और हिसाब किताब गलत हो जाए तो उसकी दुरुस्तगी के लिए आप मिनी बजट लाते हैं, या कोई नागहानी आफत आ जाए। लेकिन इस दफ़ा जो मिनी बजट लाया गया है उसकी एक बहुत बड़ी वजह यह है कि हुकूमत IMF की वो शराइत पर अमल दरामद करना चाहती है जिसके नतीजे में $6 अरब का जो प्रोग्राम है वो बहाल होगा। अब इसके अंदर जो आम आदमी के लिए जो सबसे अहम पहलू है वो ये है कि क्या ये जो मिनी बजट आ रहा है इसके नतीजे में महंगाई में इजाफा होगा। हुकूमत के दावे अपनी जगह पे हैं। आज के प्रोग्राम में हम आपको बताएंगे कि असल में हकीकत क्या है, और अपोजिशन जो दावे कर रही है कि हम ने पाकिस्तान को IMF के सामने गिरवी रख दिया है, इस पर भी यकीनन बात करेंगे। तो लेकिन शहबाज, सबसे अहम पहलू यही कि आप तो बहुत अरसे से, मेरे ख्याल में आपकी ख्वाहिश थी कि एक मिनी बजट, तो आप हर खबर में, दूसरी खबर में ज़रूर जिक्र करते थे कि मिनी बजट तो लाना पड़ेगा, IMF के प्रोग्राम को बहाल करना है। तो लगता है ये है कि आप IMF के साथ कहीं ना कहीं मिले हुए थे और बिल आखिर आपकी जो ख्वाहिश है वो पूरी हो गई। ये मिनी बजट अब आ गया है, अब अवाम का क्या होगा वो हमें नहीं पता। देखिए, ये मेरे और IMF के हाथ मिले हुए हैं फरवरी 2021 से, बल्कि जनवरी 2020 से जब उस वक्त प्रोग्राम सस्पेंड हुआ था तो मैंने कहा था जब तक ये मिनी बजट नहीं लेके आएंगे प्रोग्राम बहाल नहीं होगा। फिर आपको याद होगा इस साल फरवरी 2021 में एक मिनी बजट आया था 140 अरब रुपए का, तो फिर आपको अगली $50 करोड़ की किस्त मिली थी। जून में मेन बजट आ गया, और अब ये साल 2021 वाहिद ऐसा साल होगा पाकिस्तान की तारीख में कि जहां पे एक साल में कैलेंडर ईयर में 3 बजट आए। फरवरी 2021 में मिनी बजट आया, अच्छा उसके बाद जून 2021 में एक बजट आया, फिर सितंबर में भी एक इन्होंने फाइनेंस बिल लेके आए थे, उसमें कुछ इकदाम किए थे, और ये चौथा इस साल का है जो मिनी बजट आ गया है। तो मतलब IMF की और आपकी जो मिली भगत है वो तो कामयाबी हो गई है आपको, लेकिन अब अवाम के लिए बताएं कि ये बला है क्या मिनी बजट, ताकि लोगों को पता चले क्या होने जा रहा है। नाज़रीन, आपको शुगर कोटेड एक गोली देने की कोशिश की जा रही है। इफेक्टिवली जितने भी इकदाम लिए गए हम कोशिश करेंगे कि आज सादा जुबान में आपको बता सकेंगे कौन कौन सी चीज़ें अफेक्ट हो रही हैं। इसमें जो बड़ी बात है वो ये है कि 375 अरब रुपए के तकरीबन हुकूमत ने टैक्स इकदाम प्रपोज किए हैं कल नेशनल असम्बली में। इसमें 343 अरब रुपए के सेल्स टैक्स के इकदाम हैं, इसके अलावा 7 अरब रुपए के इनकम टैक्स के इकदाम हैं, और तकरीबन 23 से 25 अरब रुपए की फेडरल एक्साइज ड्यूटी गाड़ियों के ऊपर लगाई है। तो मजमूई तौर पर ये कम से कम 375 अरब रुपए के सालाना जो है वो इकदाम बनते हैं। चलें शहबाज, अब इसके अंदर जाहिर है कि आपने एक ओवरऑल ब्रेकअप तो दिया है। जो इंपॉर्टेंट सवाल है जो आम आदमी भी पूछ रहा है कि क्या इससे महंगाई में इजाफा होगा। जाहिर है इसके ऊपर कल हमने देखा कि कौमी असम्बली के अंदर एक हंगामा हुआ। जो अपोजिशन के कुछ अरकान हैं उन्होंने शौकत तरीन साहब के सामने नाराबाजी की और उनको कहा कि ये तो IMF के एजेंट हैं। लेकिन दूसरी तरफ ये जो फाइनेंस बिल जब पेश करने के बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में शौकत तरीन साहब वजीर खजाना हैं, जो उन्होंने दावा किया कि इससे तो महंगाई में कोई इजाफा नहीं होगा, बहुत मिनिमम इम्पैक्ट आएगा गरीब लोगों के ऊपर। तो उनका क्या दावा था, आइए पहले वो सुनते हैं। इस सारे 71 अरब में आपको ये मैं बताना चाह रहा हूं कि कॉमन मैन के ऊपर 2 अरब रुपए के जो टैक्सेस की एग्जेम्पशन निकाल रहे हैं, सिर्फ 200 खोदा पहाड़ निकला चूहा, मतलब 3, पहले तो 700 अरब रुपए की बात हो रही थी, उसको निकाल के 343 बिलियन हुआ, उसमें से कॉमन मैन पे 2 अरब रुपए। जी, शौकत तरीन साहब तो कह रहे हैं महंगाई के जो दावे किए जा रहे हैं, ये खोदा पहाड़ निकला चूहा, 375 अरब रुपए के जो टैक्स इकदाम की आप बात कर रहे हैं, गरीब आदमी के ऊपर तो कह रहे हैं उसका जो इम्पैक्ट है वो सिर्फ 2 अरब रुपए का है। अब आप बताएं। शौकत तरीन साहब ने कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये 2 दावे किए हैं, एक तो ये वाला, और दूसरा उन्होंने कहा जी कि जो 343 अरब रुपया भी है उसके अंदर तकरीबन 270 अरब रुपए तो हम वापस कर देंगे, बल्कि 270 से भी ज्यादा। उन्होंने कहा हाँ इतना ही बनता है, कोई 270-75 अरब रुपया कि फार्मास्यूटिकल पे 160 अरब रुपए के जो टैक्स इकदाम हुए हैं वो उनको रिफंड मिल जाएगा। और इसी तरह उनका जी मशीनरी के ऊपर जो सेल्स टैक्स लगा है
وہ 112 ارب रुपए का, वो भी उनको वापस मिल जाता। अब इनको ज़रा थोड़ा सा इनको बाइफरकेट करते हैं नंबर्स को। नाज़रीन, जो नंबर्स और जो फाइनेंस बिल है ये आप लोग ज़रूर पढ़िएगा। ये फाइनेंस बिल आपको मिल जाएगा FBR की वेबसाइट के ऊपर भी, इसमें जाके आप एंट्री वाइज देखेंगे तो आपको सारी तफसीलात मिल जाएंगी जो भी हम आपको बताने लगे हैं। सबसे पहले चलते हैं बच्चों के दूध के ऊपर। बच्चों का जो खुश्क दूध है, जो हुकूमत ने बजट प्रपोज किया है उसके मुताबिक इसके ऊपर जो जीरो रेटिंग थी वो इन्होंने विड्रॉ की है, और इसका जो रेवेन्यू इम्पैक्ट है वो 9.6 अरब रुपया एक है जीरो रेटिंग वाली जगह पे। तो ये 2 अरब रुपए से मेरा ख्याल कुछ ज्यादा ही हो गया है। इसके अलावा जो एडिबल वेजिटेबल्स हैं इंपोर्ट होती हैं, उसके ऊपर भी हुकूमत ने 17% GST लगाया है। इसमें जो लोकल सप्लाईज है सब्जियों की वो एग्जाम्प्ट रहेगी। याद रहे कि पाकिस्तान हर चीज तकरीबन बाहर से इंपोर्ट करता है। रेड चिलीज जो सुर्ख मिर्चें हैं, इसका हम कल भी जिक्र किया था हमने, मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में इसका जिक्र हुआ है। इसके ऊपर भी जो इम्पैक्ट है वो आएगा, 17% GST है। इसका कोई हुकूमत के ख्याल में 45 करोड़ रुपया इसको टैक्स मिलेगा। सीरियल्स हैं इंपोर्टेड जो है मिलिंग इंडस्ट्री के जो आइटम्स है उसके अलावा, उसके ऊपर हुकूमत ने 17% GST लगा दिया है, और इसका जो डोमेस्टिक के ऊपर तो इन्होंने नहीं लगाया, जो इंपोर्ट के ऊपर सिर्फ इसका इम्पैक्ट आएगा 1.8 अरब रुपया है। इसी तरह जो एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो हुकूमत खुद सप्लाई करती है, जो सरकारी अस्पताल होते हैं उनको जो अशिया दी जाती हैं, उसके ऊपर भी हुकूमत ने 17% GST लगा दिया है। ये अब हुकूमत इसके ऊपर सब्सिडी देती है या जो सरकारी अस्पताल है ये आवाम को पास ऑन करते हैं, ये बात की बात है। इसका जो इम्पैक्ट है कोई 1.4 अरब रुपया है। एजुकेशनल, साइंटिफिक और कल्चरल मटेरियल जो बाहर से इंपोर्ट होगा उसके ऊपर भी हुकूमत ने 17% GST लगा दिया है। फिर जो इंपोर्टेड पोल्ट्री मीट आता है उसके ऊपर 17%। यहाँ पे शायद आप कह सकते हैं कि इंपोर्टेड पोल्ट्री मीट लोकल लोग नहीं खाते ज़्यादातर, तो हमारी डोमेस्टिक प्रोडक्शन काफ़ी अच्छी है। ये एक चीज़ हो सकती है जिस पे हुकूमत कह सकती है। कॉटन सीड जो है वो मुख्तलिफ मिलिंग इंडस्ट्री में एज अ रॉ मटेरियल यूज़ होता है, उसके ऊपर भी 17% GST और 2.8 अरब रुपया इसका इम्पैक्ट है। कामरीन, इसी तरह एक और जो चीज़ इन्फेंट से रिलेटेड, जो प्रेपरेशन सूटेबल फॉर इन्फेंट्स जो है उनके ऊपर भी जो 17% GST हुकूमत ने लगाया है, और इसका जो इम्पैक्ट है सिर्फ 6.2 अरब, और 9 अरब मैंने पीछे बता दिया था, 9.5 अरब 6 अरब, ये तो 15.5 अरब तो सिर्फ बच्चों के दूध से, खुश्क दूध के ऊपर इम्पैक्ट है। तो अगर लेकिन जो शौकत तरीन साहब का दावा है कि ये जो हमने ज्यादातर एग्जाम्पशंस खत्म किए ये तो अमीर तरीन जो तबका है ये उसके लिए किया है, तो क्या वाकई ये जो नंबर्स आप दे रहे हैं ये सिर्फ वाकई कि अमीर तरीन तबका ही मुतासर होगा? अब खुश जो गरीब आदमी है वो सिर्फ 2 अरब रुपए। डॉक्टर के पास जब जाते हैं, एक अमीर भी जाता है, गरीब भी जाता है, तो वो क्या कहता है अगर बच्चे का पेट खराब हो या बच्चे को उसका हाजमे का प्रॉब्लम हो तो कहता है कि खुश्क दूध इसको दें, उसमें पानी डाल के वो दूध दें। और कई केसेस में तो वो खास रेकमेंड भी करते हैं कि जी फलां ब्रांड का आप यूज करें ऑब्वियसली। तो अभी जो गरीब आदमी है, हमारे यहाँ बहुत से केसेस ऐसे होते हैं कि जब मदर फीड नहीं करा पाते तो फिर उनको रिलाई करना पड़ता है। तो इसका मतलब है कि ये उनका दावा कि सिर्फ अमीर तरीन जो लोग हैं वही खुश्क दूध या बच्चों के लिए इस्तेमाल करते हैं, ये तो दावा बिल्कुल हकीकत के करीब नहीं है। अच्छा, इसके बाद फिर आगे आ जाए, जो रॉ मटेरियल्स हैं फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स के, इसके ऊपर भी 17% GST है और इन्होंने इसको जीरो रेटिंग कर दी है। यहाँ पे हुकूमत का ये दावा कि कीमतें कम होंगी। आज चेयरमैन FBR जो अशफाक साहब है उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी, उन्होंने कहा जी कि हम 35 अरब रुपए का इनको रिफंड्स देंगे जो पहले इनको नहीं मिलता था क्योंकि ये सिस्टम के अंदर, टैक्स सिस्टम के अंदर नहीं थे। तो उनके ख्याल में, अशफाक साहब के ख्याल में 15 से 20% दवाइयों की कीमतों में कमी आनी चाहिए। अच्छा, तो ये उनका दावा है, इसको हम छोड़ देते हैं जी, देखते हैं इसका क्या बनता है। फिर जो नमक हम करते हैं, पाकिस्तान इंपोर्ट करता है, उसके ऊपर भी इन्होंने, और इसकी लोकल सप्लाई के ऊपर भी 17% GST है। ये उन्होंने कल खुद कहा जी नमक और मिर्च ऐसी चीज है जो आम आवाम को अफेक्ट करेगी, तो ये शौकत तरीन साहब ने माना है खुद। आइटम मजीद अगर आपको बता दें, अच्छा, ग्रोथ, स्टंटिंग ग्रोथ के लिए कुछ साशे वगैरह इस्तेमाल होते हैं उसके प्रेमिक्सेस, उसके ऊपर भी इन्होंने 17% GST लगाया है। लैपटॉप, कंप्यूटर्स, नोटबुक्स जो हैं इसके ऊपर भी 17% GST है, 1.3 अरब रुपए इसका इम्पैक्ट है। फिर जो सनफ्लावर, कैनोला, हाइब्रिड सीड्स जो हैं, बीज हैं बुवाई के लिए जो इस्तेमाल होते हैं, किसान इस्तेमाल करता है, अब उसके ऊपर भी 17% GST है। इसका कोई 25 करोड़ रुपए का सालाना इम्पैक्ट उन्होंने बताया हुआ है। जो हार्वेस्टर्स हैं, जो एग्रीकल्चर में मशीनरी इस्तेमाल होती है, वो इंपोर्ट होती है, उसके ऊपर भी GST है। मैं आपको वो सारी चीजें बता रही हूँ। अच्छा, जो पंखे हैं डेयरी फार्म्स में जो इस्तेमाल होते हैं उसके ऊपर भी है। फिर जो जानवरों की जो खुराक है उसके ऊपर भी 17% GST है। तो इसका मतलब है कि ये जो दावा है हुकूमत का, क्योंकि एक और इंटरेस्टिंग इसमें पहलू 2 अरब की वो जो बात कर रहे हैं,
2 अरब की वो बात कर रहे थे, इंटरेस्टिंगली इसी के अंदर उन्होंने कहा कि हम 31-32 अरब रुपए, वो इसमें आता है, मुझे जरा बाकी डिटेल बताने दे। एक और भी चीज़ है, अच्छा इसके अलावा नाज़रीन मज़ीद जो चीज़ें हैं जो जाके हमारे ख्याल में आम आदमी को हिट करेंगी, हुकूमत का ख्याल है कि नहीं करेंगी, जो ब्रेड्स जो है आपकी डबल रोटी है जो बेकरीज पे आप लेते हैं, जाके रेस्टोरेंट्स पे लेते हैं, फूड चेन्स पे जो सेल होती हैं उनके ऊपर भी 17% जीएसटी है। तंदूर के ऊपर नहीं होगा, लेकिन ये जो आप रेस्टोरेंट्स और जो फूड चेन्स हैं वहां पे जाएंगे तो 17% जीएसटी देना पड़ेगा। हुकूमत के अपने ख्याल में 4.4 अरब रुपया इसका सालाना इम्पैक्ट है। फिर जो फूड स्टफ होता है, मुख्तलिफ मेस होते हैं, वहां पे जो फूड कुक होती है उसके ऊपर 17% जीएसटी है। रॉ कॉटन जो है पाकिस्तान में, जो आपको पता है कपास की अब किल्लत होती है, हम बाहर से इंपोर्ट करते हैं, उसके ऊपर भी 17% जीएसटी है। तो क्या जब उसे कपड़ा बनेगा तो क्या उसे अमीर पहनेगा या गरीब फिर नंगा फिरेगा, ये हमें नहीं पता क्या होगा। मैच बॉक्सेस है जो आप माचिस की तीली है उसके ऊपर भी 17% जीएसटी है। तो अच्छा अब आ जाते हैं जो कामरान आपका सवाल था। अब नाजरीन जो कल वफाकी वजीर शौकत तरीन साहब ने खुद कल काबीना को बताया कि जी हमें ये चीज़ों पे जिन पे इम्पैक्ट आएगा तो हमें इस पे कुछ सब्सिडीज देनी पड़ जाएंगी। तो नाज़रीन उनकी प्रेजेंटेशन से ही मैं कुछ चीज़ें पढ़ देता हूं आपको। हुकूमत के ख्याल में 33 अरब रुपए की सब्सिडी देनी पड़ेगी। तो अगर ये 33 अरब रुपए की सब्सिडी देनी है तो 2 अरब रुपए का इम्पैक्ट कैसे? अब कौन सी चीज़ें जिस पे हुकूमत सब्सिडी देना चाहती है? जो बच्चों का दूध है खुश्क उसके ऊपर 10.5 अरब रुपए की हुकूमत सब्सिडी देना चाहती है। जो लैपटॉप और कंप्यूटर्स हैं उसके ऊपर इन्होंने सिर्फ 40 करोड़ रुपए की सब्सिडी रखी हुई है। जो सनफ्लावर कैनोला हाइब्रिड सीड्स हैं उसके ऊपर कोई 16 करोड़ की सब्सिडी है। इसी तरह जो कॉटन सीड है इसके ऊपर 2.5 बिलियन 2.5 अरब रुपए की सब्सिडी यहाँ पे इन्होंने रखी हुई है। जो सीड फ्रूट और जो है इसके ऊपर 3.5 अरब रुपए की सब्सिडी है। जो हाई एफिशिएंसी इरिगेशन इक्विपमेंट है उसके ऊपर पहले 17% जीएसटी लगेगा, फिर उसके ऊपर सब्सिडी है। फिश फीड जो मछली की खुराक है उस पर भी 17% जीएसटी लगेगा, फिर उसके ऊपर हुकूमत 20 करोड़ रुपए की सब्सिडी देना चाह रही है। और जो जानवरों की खुराक है उसके ऊपर पहले टैक्स लगेगा, फिर 4 अरब रुपए की सब्सिडी रखी हुई है। इसके अलावा बाकी बहुत सारी आइटम्स हैं जिसका टोटल जो बनता है, खासतौर पर ऑयल केक है इसके ऊपर भी 5 अरब रुपए की सब्सिडी है। तो सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है, ठीक है हुकूमत की मजबूरी थी कि मिनी बजट लेके आना था, हम आईएमएफ के इस शिकंजे में बहुत बुरी तरह फंसे हुए हैं, लेकिन अगर अवाम को हकीकत बता दी जाए तो वो ज्यादा बेहतर होता है। हकीकत इस वक्त ये है कि जितने भी आइटम्स के ऊपर टैक्स लगा इसके ऊपर अमीर गरीब और मिडिल इनकम ग्रुप सबके ऊपर इम्पैक्ट आएगा। हाँ ये सब्सिडी है, ये हुकूमत का कामरान। इसमें एक चीज हम कह सकते हैं, अभी तक सब्सिडी का कोई मैकेनिज्म ट्रांसपेरेंट पाकिस्तान में नहीं है। चेयरमैन एफबीआई जो है अशफाक साहब, उन्होंने ये कहा है कि सब्सिडी के लिए फिर एहसास प्रोग्राम का इस्तेमाल होगा और वहां से सब्सिडी दी जाएगी, लेकिन उसके लिए वजारत खजाना को समरी लेके जाना पड़ेगी। जी शहबाज, आपने बड़ी तफसील से साथ ये बताया कि किस तरीके से ये जो मिनी बजट अगर एज इट इज अप्रूव होता है तो उसका इम्पैक्ट किस तरीके से आएगा और महंगाई में इजाफा होगा। और हमारे यहाँ एक सबसे जो अहम पहलू है कि जब किसी इंपोर्टेड किसी भी ब्रांड में जब इजाफा होता है तो ऑटोमेटिकली उसका जो इम्पैक्ट है, जो मकामी सतह पर चीज़ें बनती हैं उन पर भी होता है। उसकी एक छोटी सी मिसाल कि कल ही जब मैं एक डेयरी प्रोडक्ट की दुकान पे गया तो वहाँ पे ऑलरेडी उन्होंने जो 1 जनवरी 2022 से दूध और दही की कीमतों में इजाफे का ऐलान कर दिया था। तो कारोबारी तबके को ऑलरेडी पता है कि जो मिनी बजट आ रहा है इसके नतीजे में महंगाई में इजाफा होगा। यहाँ पे हम ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद इस मिनी बजट के नतीजे में जो गाड़ियों की कीमतें हैं उनमें भी इजाफा होगा। ब्रेक के बाद इस पर बात करेंगे। जी ब्रेक के बाद एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। गाड़ी की बात करें या कारों की बात करें तो पूरी दुनिया में जाहिर है कि एक लग्जरी भी है, लेकिन पाकिस्तान जैसे मुल्क में जहां पर पब्लिक ट्रांसपोर्ट का निज़ाम इतना मौसर नहीं है, ये ज़रूरत भी है। और इसके अंदर अब इंटरेस्टिंग पहलू ये है कि जब बजट गवर्नमेंट ने पेश किया था इस माली साल का, तो उसमें कई ऐसी मराद का ऐलान किया उन्होंने, कई ऐसे जो टैक्सेस थे कार मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर वो कम किए थे या ख़त्म किए थे, जिसके नतीजे में हमने कुछ महीनों के लिए देखा कि गाड़ियों की कीमतों में कमी वाक़ हुई। लेकिन फिर जब जो एक्सचेंज रेट में उतार चढ़ाव है उसके नतीजे में दोबारा से कीमतों में गाड़ियों में इजाफा हुआ। और अब इस मिनी बजट के अंदर भी फेडरल एक्साइज ड्यूटी भी लगाई जा रही है, सेल्स टैक्स भी लगाया जा रहा है, एडवांस टैक्स में भी इजाफा किया जा रहा है। और नतीजा उसका ये निकलेगा कि शहबाज, एक गरीब आदमी या मुतवसत तबके का आदमी अगर एक
گاڑی لینے کا خواب دیکھ رہا ہے, کسی طریقے سے پیسے اکٹھے کر رہا ہے, تو شاید اس کا خواب جو ہے وہ کبھی بھی پورا نہیں ہو پائے گا, کیونکہ اس کے نتیجے میں اگین مجھے لگتا ہے گاڑیوں کی قیمتوں میں ٹھیک ٹھاک اضافہ ہونے والا ہے. اس کے ساتھ انکم ٹیکس سے ریلیٹڈ انہوں نے اقدامات کیے ہیں جو اس کے رجسٹریشن کے اوپر ٹیکس ریٹس ڈبل کیے ہیں, اس کی تفصیل بتاتے ہیں. وہ ان کا یہ خیال ہے کہ اون منی کو ڈسکریج کرنے کے لیے کیا گیا ہے. تو یہ کام تو حکومت نے پہلے بھی کیا تھا, یہ کبھی بھی ڈسکریج نہیں ہوتا. اس میں حکومت کے لوگ جو ہیں وہ خود ملے ہوتے ہیں, اور اس کی ایک جو سب سے بڑی مثال ہے, اور میرا خیال یہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کو اس چیز کا نوٹس لینا چاہیے کہ یہ ہمیشہ یہ بات کرتے ہیں کہ میں لابیز کو نہیں چلنے دوں گا, مافیاز کو توڑ دوں گا. پاکستان کے اندر ایک مافیا ایسا ہے کہ جو الیکٹریکل وہیکلز ہیں ان کا جو استعمال ہے اس کو پروموٹ نہیں ہونے دے رہا. اب ان کا یہ ہے کہ ٹھیک ہے, جو پہلی جو گاڑیاں تھیں جو پرانی ٹیکنالوجی کے اوپر تھی, وہاں سے پاکستان یکدم وہ جو الیکٹریکل وہیکلز پہ نہ آ جائے, وہ بلکہ ہائیبریڈ پہ چلا جائے. اور ہائیبریڈ کے اوپر جانے کی جو وجہ یہ ہے, جو میرے ذرائع نے مجھے بتایا کہ جو اس کو پروموٹ اب کیا جا رہا ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ جی آپ کا جو ایک پاکستان میں ایک بہت بڑا جو کار اسمبلر ہے, اس کی لوکلی اور انٹرنیشنلی اس کی جو ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ میں جو اس نے وہ پیسہ ہے وہ صرف اس نے ہائیبریڈ میں لگایا, وہ الیکٹرک وہیکلز میں نہیں لگا رہا. تو کسی کو فائدہ دینے کے لیے کسی کا نقصان کیا اس کے اندر ایک میں اگر ایڈ چیز کر لوں کہ تھوڑا سا ایک نقطہ نظر یہ بھی ہے کہ پاکستان میں ظاہر ہے کہ ابھی تک وہ انفراسٹرکچر نہیں ہے. آپ یورپ کے ساتھ تو کمپیئر نہیں کر سکتے کہ ایک دم سے آپ ایک جو روایتی گاڑی ہے یا انجن ہے اس سے ڈائریکٹ الیکٹرک پہ چلے جائیں, اور الیکٹرک گاڑیاں ابھی بڑی مہنگی ہیں. مطلب اس کے اندر کچھ انہوں نے اگین جو ٹیکس میں چھوٹ تھی اس کو واپس لیا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ابھی جو الیکٹرک گاڑیاں پاکستان میں جو امپورٹ بھی ہوئی ہیں وہ عام آدمی کی ریچ میں نہیں ہے. وہ پہلے گاڑی لیٹ سے کہ پچھلے بجٹ میں 1,65,00,000 روپے کی تھی, اس پہ جب انہوں نے کچھ ٹیکسز کم کیے تو وہ 1,30,00,000 کی ہوگی. اب 1,30,00,000 کی کوئی غریب آدمی تو گاڑی خرید نہیں سکتا. تو اس لیے کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ ٹرانزیشن کریں, پوری تفصیل. ٹھیک ہے, یہ میری چوائس ہونی چاہیے نا, مجھ پہ فورس نہ کریں نا. بالکل, اگر میری کیپیسٹی جو وہ ٹریڈیشنل گاڑی لینے کی میں وہ لوں گا, ہائیبریڈ یہ ہم پہ فورس مت کرے گورنمنٹ. جس کے پاس جتنی کیپیسٹی ہے وہ لے سکتا ہے اس کے. اچھا ناظرین, اس میں جو ایک بجٹ میں یہ کام کیا تھا حکومت نے کہ سیلز ٹیکس کم کر دیا تھا 850 سی سی اور 1000 سی سی کی گاڑیوں پہ, اور اس کا مقصد یہ بتایا گیا تھا کہ پاکستان میں گاڑیوں کو پروموٹ کرنا ہے تاکہ لوگوں کے پاس گاڑیاں, کیونکہ پبلک ٹرانسپورٹ کا تو اس طرح سسٹم افیکٹو نہیں ہے. تو اب حکومت نے یہ فیصلہ اپنا واپس لے لیا ہے, اور جو 1000 سی سی کی گاڑی ہے اس کے اوپر بھی جو سیلز ٹیکس پہلے 12.5% تھا وہ اب 17% کر دیا گیا ہے. اس کے علاوہ جو ہیوی الیکٹریکل وہیکلز ہیں اس کے اوپر جو سیلز ٹیکس ہے وہ 8.5% سے بڑھا کر 12.5% کر دیا گیا ہے. اور جو الیکٹریکل وہیکلز ہیں جس پہ پہلے 5% جی ایس ٹی تھا اس کو بڑھا کر 17% کر دیا گیا. یہاں پہ بات ختم نہیں ہوتی, جو امپورٹس کو ڈسکریج کرنے کے لیے فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی لگا دی گئی ہے جو 1000 سی سی سے بڑی گاڑیاں ہیں ان تمام کے اوپر. اس میں لوکلی میڈ بھی ہے اور امپورٹڈ بھی ہے. تو یہ جو حکومت ایک آرگومنٹ دے رہی ہے کہ صرف امپورٹس کو ڈسکریج کریں, وہ مقصد نہیں, یہاں پہ ریونیو بھی مقصد نظر آ رہا ہے. جو امپورٹڈ گاڑیاں ہیں 1001 سی سی سے لے کے 1800 سی سی تک, ان کے اوپر حکومت نے جو فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی کا ریٹ ہے وہ ڈبل کر دیا, 100% اضافہ کر کے 10% کر دیا ہے. اور 1800 سے لے کے جو 3000 سی سی کی کیپیسٹی کی گاڑیاں ہیں اس کے اوپر جو ٹیکس ریٹ ہے ایف ای ڈی کا ریٹ 25% سے بڑھا کر 30%, اور جو 3001 سی سی سے ابو جو ہے اس کی کیٹیگری کی گاڑیاں اس کے اوپر جو فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی کا ریٹ ہے وہ 30 سے بڑھا کر 40% کر دیا گیا. اسی طرح جو لوکلی میڈ کارز ہیں اس میں 1001 سی سی سے لے کے 2000 سی سی تک جو ایف ای ڈی کا ریٹ ہے وہ اگین دگنا کر دیا گیا ہے, اس پہ 2.5% سے بڑھا کر 5% کر دیا گیا ہے. اور 2001 سی سی سے لے کے جو اس سے اوپر کی گاڑیاں اس کو بھی ڈبل کر دیا گیا, 5% سے 10% کر دیا گیا ہے. اور جو امپورٹڈ 4x4 آپ کی جو ڈبل کیبن گاڑیاں ہوتی ہیں اور لوکلی میڈ ان تمام کے اوپر جو ایف ای ڈی ہے امپورٹڈ کے اوپر 25% سے بڑھا کر 30%, اور جو لوکلی میڈ ہے اس کو 7.5% سے بڑھا کر 10% کر دیا گیا ہے. تو اسے گاڑیاں تو بالکل مہنگی ہوئی. ایک اور جو چیز کامران, ہاں جو انکم ٹیکس کا بھی ہے, وہ جو پہلے انہوں نے کیٹیگریز رکھی ہوئی تھی 50,000, لاکھ اور 2 لاکھ روپیہ ایڈوانس ریٹ تھا اس کی فرسٹ رجسٹریشن کے اوپر, اس کو انہوں نے ڈبل کر دیا ہے. جو اس کا ابھی ریٹ تھا 50,000 اس کو 1 لاکھ, لاکھ کو 2 لاکھ کر دیا گیا ہے, اور جو 2 لاکھ ہے اس کو 4 لاکھ. یہ وضاحت کرتے ہیں کہ یہ فائلر اور نان فائلر کی پہلے ڈسٹنکشن تھی کہ کیا یہ اکراس دا بورڈ, یہ اکراس دا بورڈ ہے, اکراس دا بورڈ ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ اگر میں یہ انہوں نے اس میں وہ ٹیبل میں نہیں دیا ہوا, نارملی تو یہ والی کلوز سے ایگزمپٹڈ ہے, یہ اس کا ریٹ یہی ہے. اور یوزلی یہ اگر آپ اپنی ریٹرن بھرتے ہیں تو یہ ریفنڈیبل ہوتا ہے. ہاں اچھا, نہیں اب ہم نے اگلے پارٹ پہ چلیں. ایک اور جو چیز کرنی ہے ڈسکس, اگلے پارٹ میں وہ ڈسکس کریں گے جو بزنس کمیونٹی کس طرح افیکٹ ہوئی ہے اس بجٹ سے. ایک جو چیز ہم نے پروگرام میں کچھ عرصہ پہلے بتائی تھی کہ جو ہائی پبلک آفس ہولڈرز ہیں
ان کے ایسٹس کی ڈسکلوجر جو ہے وہ بھی حکومت نے کر دی ہے کہ ہائی پبلک آفس ہولڈرز اور جو گریڈ 17 اور سے زیادہ کے جو سول سرونٹس ہیں ان کے لیے اب ان کی جو ایسٹس کی ڈیٹیلز ہیں وہ ایف بی آر جو پبلک کر سکتا ہے. لیکن یہ ایک اچھا اقدام ہے, لیکن جو مقدس گائے جس کا ہم نے ذکر کیا ہے وہ ان کو پروٹیکٹڈ ہے, تو یہ میرے خیال میں نہیں ہونا چاہیے. قانون کی نظر میں سب برابر ہیں. اور آپ نے گاڑیوں کی جو مزید جو ٹیکس لگا نے, ایسا نہیں ہے کہ ہمارے ہاں جو پہلے گاڑیوں کے اوپر ٹیکسز نہیں ہیں. جو ایک ایوریج اگر آپ ایک سٹڈی دیکھیں جو مقامی سطح پہ گاڑیاں بنتی ہیں, ایوریج ایک گاڑی کے اوپر حکومت جو ہے وہ 35 سے 45% ٹیکس لیتی ہے. مطلب اگر ایک گاڑی 10 لاکھ روپے کی ہے تو عام طور پر 3.5 لاکھ سے 4-4.5 لاکھ روپیہ تو صرف حکومت کو ٹیکس کی مد میں جاتا ہے. اور اگر آپ امپورٹڈ گاڑیوں کی بات کریں تو وہ تو پھر کئی جگہوں پہ تو 100-200%, 300% سے بھی, جو ایک گاڑی اگر ایک 10 لاکھ روپے کی آپ امپورٹ کرتے ہیں تو ہو سکتا ہے اس کے اوپر آپ 15 لاکھ 20 لاکھ روپے تک ٹیکس دے رہے ہیں. تو ایسا نہیں ہے کہ آلریڈی گاڑیوں کے اوپر ٹیکس نہیں تھا, بلکہ یہ مزید اس کے اوپر ٹیکس لگایا جا رہا ہے. یہاں پر بریک لیں گے اور بریک کے بعد ظاہر ہے کہ جب ایک تو مہنگائی کی ہم بات کر رہے ہیں تو مہنگائی کا ایک اور جو امپیکٹ آتا ہے جو کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس ہے. تو کیا جو بزنس کمیونٹی ہے, جو جس طرح کے اقدامات لیے گئے ہیں, کیا ان کے لیے بھی مشکلات میں اضافہ ہوگا؟ بریک کے بعد اس کی بات کریں گے. جی, بریک کے بعد ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. منی بجٹ کے حوالے سے بات کر رہے ہیں جہاں پر ہم نے یہ تفصیل آپ کو بتائی کہ کس طریقے سے یقیناً مہنگائی میں اضافہ ہوگا. تو دوسری طرف یہ بھی خدشہ ہے کہ یہ جب منی بجٹ قومی اسمبلی پاس کرے گی تو اس کے نتیجے میں جو بزنس کمیونٹی ہے, خاص کر کے گھریلو صنعتوں کی اگر بات کریں تو ان کی مشکلات میں بھی اضافہ ہوگا. تو شہباز, اس حوالے سے کیا ظاہر ہے کہ جب 375 ارب روپے کے آپ اقدامات لے رہے ہیں تو ظاہر ہے کہ اس کا امپیکٹ باوجود اس کے کہ گورنمنٹ جو بھی دعوے کرتی رہے, امپیکٹ تو سب پہ آئے گا. دیکھیں, اس میں ایک کچھ ایسے اقدامات ہیں جہاں پہ تو گورنمنٹ خود ڈسکریج کرنا چاہ رہی ہے گروتھ کو, اس سے نیچرلی بزنسز افیکٹ ہوں گے. اور باقی مختلف انڈسٹریل سیکٹرز جو ہوتے ہیں, جیسے ہم پچھلے پارٹ میں بھی بات کر رہے تھے کہ حکومت کہہ رہی ہے کہ آپ جو بھی آپ مشینری امپورٹ کرتے ہیں اس پہ 17% ٹیکس دیں, بعد میں واپس لے لیں, یا وہ ایڈجسٹ ہو جائے گا یا آپ کو ریفنڈ ہو جائے گا. سوال یہ ہے کہ جب کوئی بزنس پرپوزل بناتا ہے تو وہ لانگ ٹرم بناتا ہے, وہ 6 ماہ کی پالیسی کو سامنے رکھے یا 3 ماہ کی پالیسی کو سامنے رکھے نہیں بناتا. یہ ان لوگوں کے لیے تو ٹھیک ہے جن کا کوئی نیا کسی نے کاروبار کرنا ہو, کوئی نیا منصوبہ لگانا ہو, تو وہ دیکھ لے گا جی کہ آج کا ٹیکس ریٹ کیا ہے. لیکن جو پہلے منصوبے پاکستان میں لگ چکے ہیں تو ان کا کیا قصور ہے؟ ان کے لیے اپنے کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس کیوں بڑھا دیا ہے؟ اس میں بیفور گوئنگ ٹو دا ڈیٹیلز, ایک انہوں نے اور بھی جو ہمارا پاکستان کے اندر ایک بہت بڑا ایشو رہتا ہے کہ ریٹیل سیکٹر جو ہے وہ ٹیکس نیٹ کے اندر نہیں آ رہا. تو اس کا انہوں نے اب ایک کیا ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ شبر زیدی صاحب نے ایک CNIC کی کنڈیشن انٹروڈیوس کروائی تھی 50,000 روپے کی اگر زیادہ شاپنگ کرتے ہیں. بعد ہم نے دیکھے کہ مظاہرے بھی ہوئے, لیکن اس کو بعد میں انہوں نے 1 لاکھ روپے کی کر دیا, 50,000 کی لمٹ 1 لاکھ روپے کر دی تھی کہ ٹھیک ہے 1 لاکھ تک آپ کو ریلیکسیشن, اس کے بعد CNIC دینا ہے. تو اس پہ کچھ کنسرنز بزنس کمیونٹی کے یہ تھے کہ ہمیں تو نہیں پتا کہ CNIC جو دے رہا ہے وہ ٹھیک ہے یا غلط ہے, ہمیں تو جو دیتا ہے ہم اس کی نادرہ سے تصدیق تو نہیں کریں گے نا, ہم تو اس کو گڈ فیتھ میں لے لیں گے. تو وہ جو شرط تھی, اچھا انہوں نے اس وقت یہ کیا تھا, حکومت نے قانون کے اندر یہ چیز ڈال دی تھی کہ اگر کوئی غلط CNIC دے دیتا ہے تو اس کا جو اس کی امپلیکیشن جو ہے وہ کاروباری شخص کے لیے نہیں ہوگی. وہ شرط جو ہے انہوں نے حکومت نے اس میں پرپوز کیا, واپس لے لی ہے. تو اگر کوئی غلط CNIC گیا ہے تو اس کی جو ڈائریکٹ امپلیکیشن ہوگی وہ اس دکاندار کے اوپر ہوگی کہ اس نے غلط CNIC لیا. یہاں پہ تھوڑا سا انہوں نے چیزوں کو اور کمپلیکیٹ کر دیا ہے. ٹیکس لینا یا نہ لینا یہ حکومت کا کام ہوتا ہے, یہ کاروباری شخص کا اس میں کوئی رول نہیں ہوتا. لیکن ہمارا ٹیکس سسٹم ایسا ہے کہ سارا جو پیسہ ہے وہ آپ کو دوسرے لوگ اکٹھا کر کے دے رہا. ہم نے پچھلے پروگرام میں بتایا کہ 2% بھی انکم ٹیکس کا FBR خود اکٹھا نہیں کرتا. اچھا, کون سے جو بڑی بڑی چیزیں جو بزنس کمیونٹی کی افیکٹ ہوں گی, ہمارے جو نیوز پرنٹ آتے ہیں, نیوز پیپرز آتے ہیں, جرنلز باہر سے امپورٹ ہوتے ہیں, کتابیں ہیں, اس کے اوپر بھی 17% GST لگا ہے جس سے کافی امپیکٹ آئے گا. لیکن جو لوکل نیوز پیپر انڈسٹری ہے اس کو انہوں نے ایگزامپٹ رکھا ہوا ہے. پھر کاروباری جو مختلف جو کمپنیز ہیں, بزنسز ہیں, اپنے کاروبار کے فروغ کے لیے وہ ایڈورٹائزمنٹ دیتے ہیں, پروموشنل مٹیریل ایشو کرتے ہیں, اس کے اوپر بھی انہوں نے 17% GST کامران لگا دیا ہے. یہ بھی بڑا انٹرسٹنگ ہے. اچھا, خدا نہ خواستہ اگر ملک میں کوئی نیچرل ڈیزاسٹر آ جائے تو اس کا جو بھی سامان باہر سے امپورٹ ہوگا یا کوئی ڈونیشن دیتا ہے آپ کو تو اس کے اوپر بھی انہوں نے 17% GST لگا دی ہے. اب جو پولٹری سیکٹر ہے یہ پاکستان کا بڑا اہم سیکٹر رہا ہے
اور جو لوگوں کی پروٹین کی نیڈز پوری کرنے کے لیے اور غذائیت کی ضروریات پوری کرنے کے لیے اس کا ایک اہم کردار رہا ہے. اب پولٹری سیکٹر کی جو مشینری ہے اس کے اوپر جو پہلے جی ایس ٹی تھا وہ 7% تھا, تو اس کو بڑھا کر انہوں نے 17% کر دیا ہے. جو ملٹی میڈیا پروجیکٹس ہیں اس کے اوپر جو جی ایس ٹی تھا 7% تھا, 17% کر دیا. یہاں پہ یہ لوگ افیکٹ ہوں گے. لیتھیم آئرن بیٹری جو ہے, بیٹریوں کا بھی اچھا خاصا کاروبار ہے پاکستان کے اندر, اس کے اوپر جی ایس ٹی پہلے 12% تھا, اب انہوں نے 17% کر دیا ہے. اور گولڈ ہے, سلور ہے, جیولری جو باقی ہے اس کے اوپر پہلے 1 سے 3% ٹیکس تھا, اس کو بھی 17 کر دیا. یہ سارا جو پہلے طبقہ ہے سونے کی قیمتیں تو آسمان سے باتیں کر رہی ہیں, اور اس کے اندر آپ اور ایڈ کر لیں. پھر جو گرین ہاؤس فارمنگ ہے, گرین ہاؤس فارمنگ کو بڑا پروموٹ کیا جا رہا ہے کلائمیٹ چینج کے کانٹیکسٹ میں. اس کو بھی انہوں نے اس کا جو گرین ہاؤس فارمنگ کا جو مشینری, اس کا جو اکوپمنٹ آئے گا اس کے اوپر بھی انہوں نے 17% جی ایس ٹی لگا دیا ہے. فش فیڈ کا بھی ہم نے بتا دیا پہلے. باقی اسی طرح جو اسپرنکل ہے, ڈرپ ہے, جو یہ زراعت کے لیے جو مشینری استعمال ہوتی ہے اس کے اوپر بھی انہوں نے 17% جی ایس ٹی لگا لیا. تو کامران مختصر بات یہ ہے کہ انہوں نے کوئی ایسی چیز چھوڑی نہیں ہے. کاسٹ آف جو ڈوئنگ بزنس ہے وہ اس میں تو اضافہ ہوگا نا. پاور جنریشن کی جو مشینری ہے, ایون سولر کے اوپر رینیویبل انرجی کے جو اس کے اوپر بھی انہوں نے جی ایس ٹی 17% لگا دیا ہے. تو یہ میرا خیال ہے کہ پراپرلی شاید جو ایک ان کی ایک ہوتی ہے نا کہ انٹر منسٹریل کمیونیکیشن, وہ شاید ایف بی آر کی نہیں ہوئی, ورنہ یہاں پہ وزارت آپ کی جو صنعت و پیداوار ہے وہ اعتراض کر. اچھا, ایک چیز آپ ایکسکلوڈ کر گئے. دیکھیں ہم اپنے مسائل کی, ہماری معیشت اور ایز اے ملک ابھی تک اس طرح سے ترقی کیوں نہیں کر سکے. جو ہم بہت کم بھی بات کرتے ہیں وہ ہے آپ کی آبادی میں بے پناہ اضافہ. یہ بہت بڑا ایک, میرے خیال میں اس پہ لوگ بات نہیں کرتے. آبادی پاکستان کی کم ہے, آبادی پاکستان کی مطلب کس سے کم ہے اگر آپ کمپیئر کریں بھارت اور میرے خیال میں جو جی ایس ٹی حکومت نے لگایا. میں اسی طرف آنے لگا ہوں کہ بعض دفعہ جو آپ ڈیسیجنز کرتے ہیں اس کے اندر آپ کا کوئی ایک لاجک تو ہونی چاہیے نا. مطلب اس کے اندر اب جو کانٹراسیپٹیوز ہیں اس کے اوپر بھی انہوں نے جی ایس ٹی لگا دیا ہے, حالانکہ پاکستان کا تمام مسائل کی جو ون آف دا روٹ کازز ہے وہ آپ کا پاپولیشن گروتھ ہے. اگر آپ بنگلہ دیش کی ہم ایگزامپل کرتے ہیں نا, بنگلہ دیش جب بنا تو اس کی آبادی ہمارے سے زیادہ تھی 1.5 کروڑ. آج ان کی آبادی 15-15.5 کروڑ ہے, آپ 22 کروڑ پہ پہنچ گئے ہیں, اور نتیجہ آپ دیکھ لیں. تو کوئی لاجک نہیں سمجھ آتی. مطلب جو ڈیسیجنز لے رہے ہیں لگتا ہے کہ یہ گورنمنٹ پینک میں کر رہی ہے سب کام. بالکل ایسے ہی آئی ایم ایف کا دباؤ تھا, ان کو بھی موقع ملا. بات یہ ہے اس میں کامران کہ آپ کے پاس چوائسیز ہوتی ہیں کہ آپ ان چیزوں کے اوپر ٹیکس چھوٹ واپس لوگے جو ہر شخص کو جا کے ہٹ کر رہی ہے, ارسپیکٹو وہ امیر ہے یا غریب ہے. جیسے انہوں نے ٹیلی فون کی جو کالز ہیں اس کے اوپر ود ہولڈنگ ٹیکس 10% سے بڑھا کر 15% کر دیا. یا ان کے پاس ابھی بھی کوئی 500-600 ارب روپے کی ونڈو ہے جہاں پہ انکم ٹیکس کی چھوٹ دی ہوئی ہے. فوجی فاؤنڈیشن, آپ کا جو ان کا آرمی ویلفیئر ٹرسٹ ہے, آپ کی یونیورسٹیز ہیں وہ ساری ٹیکس ایگزمپٹ ہیں. انڈیپینڈنٹ پاور پروڈیوسرز ہیں وہ سارے ٹیکس ایگزمپٹ ہیں. آپ پاکستان کے جو اہم جتنے بھی عہدے داران ہیں ان کے اوپر ٹیکسوں کو ان کو چھوٹ ہے. تو یہ جو میسج حکومت نے اس منی بجٹ سے دیا ہے وہ اتنا پازیٹیو نہیں دیا. اس کے پیچھے لگتا ہے کوئی ہوم ورک نہیں ہے. جو بات کبھی کہی جاتی تھی کہ آئی ایم ایف کا دباؤ ہے, تو آئی ایم ایف کو آلٹرنیٹ بھی دیا جا سکتا ہے. ایک آلٹرنیٹ یہ ہے کہ آپ کے جو کیسز ہیں ٹیکس کے ڈسپیوٹ میں پڑے ہوئے ہیں, آپ کے ٹرائبونلز کے اندر ڈسپیوٹ میں پڑے ہوئے ہیں, کم از کم انہی کو سیٹل کروا لیتے, زیادہ پیسہ نہیں کروانا. آلٹرنیٹس کی بات کی تو ظاہر ہے کہ یہ آلٹرنیٹس اور اوور آل کیا امپیکٹ آئے گا اس منی بجٹ کا عام عوام کے اوپر, بزنس کمیونٹی کے اوپر, معیشت کے اوپر. بریک کے بعد بات کریں گے جب ہمیں اشفاق تولا صاحب جوائن کریں گے. جی بریک کے بعد ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. منی بجٹ کا کیا امپیکٹ ہوگا عام آدمی کے اوپر, بزنس کمیونٹی کے اوپر اور اوور آل پاکستان کی معیشت پر. اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے پاس موجود ہیں اسکائپ پر اشفاق تولا صاحب, ٹیکس امور کے ماہر ہیں. بہت شکریہ تولا صاحب پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. وزیر خزانہ شوکت ترین کا دعویٰ ہے کہ یہ 375 ارب روپے کے جو ٹیکس کے اقدامات لیے جا رہے ہیں اس میں جو غریب آدمی کے اوپر اثر پڑے گا وہ صرف 2 ارب روپے کا ہے. کیا آپ اس بات سے اتفاق کرتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. 375 ارب کے جب ٹیکس لگتے ہیں یا ایگزمپشن وڈرا ہوتی ہیں اور اس میں سے میں گنی پک کر کے کہہ دوں کہ نہیں صرف 2 ارب میرا خیال ہے غریبوں پہ امپیکٹ کرے گا, تو اس میں سے بھی جو انہوں نے ایک آئٹم بتائی تھی میرا خیال ہے کانٹرسیپٹیو, انہوں نے کہا اس میں یہ بھی شامل ہے, تو میرا خیال ہے اس کو ملا کے انہوں نے 2 ارب بتائے. تو میں سمجھتا ہوں شوکت ترین صاحب کو میرا خیال ہے ایک آئٹم جو لائن آئٹم 146 آئٹمس جس پہ وڈرا ہوا ہے
एग्जाम्पशन जो विड्रॉल हुई है उनको देखना चाहिए, और उसके बाद मेरा ख्याल है फिर दोबारा से इनकी एक इवेल्युएशन ज़रूरी है। इससे पहले वो बयान उन्होंने दे तो दिया है, मेरा ख्याल है उनको दोबारा एक गौर करना चाहिए इस पर। मेरे हिसाब से अगर आप देखेंगे और अगर रिफंड के प्रोसीजर्स ठीक किए, जैसे उन्होंने कहा कि फार्मास्यूटिकल पे या मशीनरी पे, इन सब चीज़ों पे हम रिफंड, एक्सपीडाइट रिफंड कर देंगे, तो मैं नहीं समझता कि इसके बाद दो चीज़ें तो आया हो गई। एक तो ये है कि 352 या 353 बिलियन का जो वो दावा करते हैं कि ये हम न्यू जनरेशन दे रहे हैं, तो वो जनरेशन तो ना रही। अगर फर्ज करें 154 बिलियन या 160 बिलियन के फार्मास्यूटिकल के हैं, तो वो तो फिर आपके रिवर्स हो जाएंगे। तो अगर 160 बिलियन रह गए तो अब पीछे रह गए 350 में से 190 बिलियन। 8 या 10 बिलियन अगर मैं मशीन पे वापस कर देता हूँ आपके, तो वो रह गए 150 बिलियन, तो 180 बिलियन। तो फिर तो ये हम कहें कि नेट 180 अरब रुपए के नए टैक्सेस लगाए हैं। अब उनमें से मुझे ढूंढना है कि क्या वाकई वो चीजें हैं जो गरीबों के इस्तेमाल में है, या वो चीजें हैं जो कि अमीरों के इस्तेमाल में है। जहां तक मैं समझता हूँ, जैसे शौकत तरीन साहब ने भी कहा और मेरा ख्याल है चेयरमैन अशफाक अहमद साहब ने भी ये कहा, डॉक्टर अशफाक अहमद ने भी, कि ये जो फार्मास्यूटिकल का है वो विड्रॉ हम कर रहे हैं एग्जाम्पशन, और इसको जीरो रेट पे लाके उनको रिफंड कर देंगे। और अगर ये बात हकीकत पे मबनी है तो दवाओं की कीमतों में मेरा ख्याल है कमी आनी चाहिए, कम से कम 12 से 14%। दूसरी तरफ अगर मैं देखूं, और जो मैं कानून के तालिब इल्म की हैसियत से जब देखता हूं, तो 6th शेड्यूल का जो टेबल 1 है उसमें 2 एंट्रीज है मेरा ख्याल है रिलेटेड टू फार्मास्यूटिकल के रॉ मटेरियल पे, जिसकी कि एग्जाम्पशन खत्म करके बकौल हमारे फाइनेंस मिनिस्टर के उन्होंने उसमें जीरो रेटिंग कर दी है। एक एंट्री नंबर 104 है जिसमें इन्होंने लिखा है कि जी अंडर रिस्पेक्टिव हेडिंग ऑफ ड्रग एक्ट 1976 और मेडिकेमेंट, ठीक है जी, उसका जो क्वांटम मेरे हिसाब से बनता है 110-111 अरब बनता है, वो तो उन्होंने 5th शेड्यूल यानी जो जीरो रेटिंग की शेड्यूल है उसमें एम्बेड कर दी है। दूसरी जो एंट्री नंबर 105 है जो मुझे याद पड़ता है, उसमें रॉ मटेरियल है फार्मास्यूटिकल का जो कि अराउंड कोई 40 से 44 बिलियन या 45 बिलियन बनेगा, उसकी कवरेज कहीं नहीं है। अगर वो एग्जाम्पशन अलाउ नहीं होती तो मेरा ख्याल है उसका इम्पैक्ट तो आपकी महंगाई पे आ ही जाएगा। अच्छा, ये आपने बड़ा तफसील से बता दिया। एक और जो चीज़ है, इससे पहले कि मैं आपसे रीट का सवाल करूं, हुकूमत ने कहा है जी कि मशीनरी के ऊपर जो 112 अरब रुपया है ये हम वापस कर देंगे, लेकिन ये चीज़ जीरो रेटिंग वाला जो शेड्यूल है उसमें शामिल नहीं है, उनका ये रिफंड हो जाएगा। तो जब मैंने चेयरमैन FBR से ये सवाल किया आज कि अगर ये जीरो रेटिंग में शामिल नहीं है तो रिफंड कैसे होगा, तो उन्होंने कहा जी इंडस्ट्रियलिस्ट जो है उसको वो क्लेम कर लेता है अपने इनपुट कॉस्ट के अंदर। आपके ख्याल में ये कैसे रिफंड होगा, अगर होता भी है? जब मैं पहले साल मशीन मंगाता हूं तो मैं पोर्ट पे टैक्स दे देता हूं, और पोर्ट पे जब मैं टैक्स दे देता हूं तो उसके बाद मशीन आती है, मेरे फैक्ट्री तक पहुंचती है, इंस्टॉल होती है, ट्रायल रन चलता है, फिर कमर्शियल प्रोडक्शन शुरू होती है, इसके बाद ये चीज बिकती है मेरी, तो 1, 2, 2.5, 3 साल तक लग जाते हैं ऑपरेशन में आने के लिए। जब ऑपरेशन में आएंगी तो मेरी सेल्स टैक्स की जो एडजस्टमेंट शुरू होगी, मैं सेल करूंगा तो मेरी सेल्स टैक्स की एडजस्टमेंट आएगी। अगर सेल्स टैक्स की एडजस्टमेंट आई 3 साल बाद, कानून ये कहता है कि 1 साल बाद जब भी मुझे कोई अगर क्लेम करना है तो मुझे FBR जाके क्लेम करना पड़ेगा। तो 3 साल बाद जब हम जाते हैं लेने के लिए तो उसकी क्लेम करते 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 हमें 2-3 साल और निकल जाते हैं, तो ये जो पैसा है वो स्टक अप रहेगा। ये क्लियर हो गया। एक चीज अशफाक तौला साहब, एक चीज पे आपके व्यू कैंडिडेट चाहिए। ये जहां पे कुछ 375 अरब रुपए के नए टैक्सेस आ गए हैं, इस सारी सूरत हाल के अंदर कहा में ये गया कि जी ये अमीरों ने टैक्स मरात ली थी, वो अब हमने वापस ले ली हैं। इसी बिल के अंदर जो रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट है उसके ऊपर जो डिविडेंड था वो 15% था, उसको ख़त्म कर दिया गया है। एक तो थोड़ा सा ये बताइए कि ये जो रीट होता क्या है, ताकि नाज़रीन की समझ के लिए थोड़ा सा टेक्निकल है ये, और दूसरा ये जो एग्जम्पशन दी गई है इसके पीछे कहानी क्या है आपके ख्याल में? राना साहब, कहानी तो अल्लाह जाने और FBR जाने।
میں تھوڑی ٹیکنیکل بات کر دیتا ہوں، اور اگر آپ اس بات میں اگر ہوں تو آپ کو بھی پتا ہوگا کہ جب اس میں کوئی سیٹ، کراچی کا کوئی سیٹ تو انوالو نہیں ہے نا؟ نہیں، وہ تو اللہ اور سیٹ کے درمیان ہوگا، مجھے نہیں پتا، ٹھیک ہے نا جی، ناٹ ٹو مائی نالج. اب تھوڑا سا اس کو ایکسپلین کر دیں. ہم ایکسپلین کر دیتا ہوں. آپ کو یاد ہوگا جب مداربہ کی ایگزمپشن انہوں نے وڈرا کی تھی اس سال بجٹ کے اندر، تو مداربہ ایسوسی ایشن کی طرف سے میں پیش ہوا تھا سینٹ کی قائمہ کمیٹی میں اور قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی میں، اور ہم نے ریپرزنٹیشن بھی کی تھی اور باقاعدہ طور پہ کنونس بھی کر دیا تھا اور انہوں نے ریکمینڈ بھی کر دیا تھا. اس وقت ہمیں یہ کہا گیا تھا کہ این آئی ٹی یا میوچل فنڈ یا جہاں جہاں یہ ایگزمپشن اویلیبل ہے، انکلوڈنگ ریٹ کا بھی ہم نے کہا تھا، وہ ایگزمپشن ہم اگلے سالوں میں وڈرا کر لیں گے. آئی ایم ایف کے پروگرام میں رہتے ہوئے ہمیں کرنا پڑے گا. اگر آپ کو یاد ہو تو ذرا ہاں کہہ دیجئے گا، اگر نہ یاد ہو تو کوئی بات نہیں. اور اگر آپ کو یاد ہے، میں نے غالباً اس پہ خبر بھی کی تھی. تو اچھا طلعہ صاحب، وقت کیونکہ ہمارے پاس کم ہے، اب ایشو یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ اپوزیشن تو وہ تنقید کر رہی ہے اور بھی ناقدین ہیں، کرٹیسائز کر رہے ہیں گورنمنٹ کو. اب آپ کے خیال میں کیا گورنمنٹ کے پاس کوئی اور آپشن تھا ادر دین دس کہ اگر ریونیو جنریشن کرنی تھی، آئی ایم ایف کی کنڈیشنز پورا کرنی تھی کہ یہ 343 ارب روپے کی ایگزامپشنز واپس نہ لیتے، کوئی اور متبادل ڈھونڈ لیتے، یا وہ بس بند گلی میں تھے، اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا ان کے پاس؟ نہیں، اگر آپ نے وڈرال کرنی ہے تو آپ نے ٹھیک ہے، اچھا کام کیا. باقی جو ایگزمپشن بھی پڑی ہوئی ہے، سیکنڈ شیڈیول آپ دیکھ لیں گے نا انکم ٹیکس آرڈیننس کا، وہ ایگزمپشنوں سے بھری پڑی ہے، اور ایگزمپشن نہیں، ڈسکریمنیشن سے بھری پڑی ہے. آپ ٹریڈر تک کو ہاتھ نہیں ڈال دیتے، یہ عوام پہ آپ نے ڈال دیا. ٹریڈر پہ آپ ہاتھ ڈالیں، 18% آف دا جی ڈی پی ہے. آپ اگر ڈالنا ہے، ہاتھ ڈالنا ہے تو آپ ایگریکلچرسٹ پہ ڈالیں جو کہ پراپر ٹیکس پے نہیں کرتے. تو آپ یہ تو جو سافٹ ویلی ہے آپ کرنا چاہتے ہو، جو جہاں پر آپ کو ریزسٹنس ملے گا، یا جہاں پر پولیٹیکل اکانومی آپ کی انوالو ہے، یا پولیٹکس انوالو ہے، یا پاور آف کوریڈور انوالو ہے، وہاں تو آپ کچھ بھی نہیں کرتے. تو یہ تو آپ ناانصافی کے تقاضوں کو بھی صحیح سے پورا کر لیں. کم از کم یہ تو کر لیں آپ کہ ناانصافی کرنی ہے، جی ہاں میں ناانصافی کرنا چاہتا ہوں، مگر اس کے تقاضے بھی پورے کر لیں. کہا یار چلو کچھ تھوڑا وہاں سے ہٹایا، کچھ تھوڑا یہاں سے ہٹایا. اب ریٹ کی جیسے رانا صاحب نے مثال دی نا، ریٹ کیا ہوتی ہے کامران، کہ جو سارے انویسٹرز ہوتے ہیں وہ تو اشفاق صاحب معذرت کے ساتھ وقت کیونکہ ہمارے پاس کم ہے تو آپ کو پھر بھی دعوت دیں گے. بہرحال پرسپیکٹیو آپ نے سنا اشفاق طلعہ صاحب کا، یقیناً متبادل موجود ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ گورنمنٹ کے پاس جو اختیار تھا انہوں نے اس کو استعمال کیا. پروگرام دا ریویو سے اتنا ہی. انشاءاللہ اب آپ سے نئے سال میں ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے مجھے، کامران یوسف اور شہباز رانا کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.